अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू हॉरर स्टोरी टाइम। जी तो नाजरीन, ये एक हकीकी वाक़या है। तो आज जो मैं स्टोरी आपके साथ लेके आई हूँ उसका नाम है ठंडी सड़क। बहुत खौफनाक और ऐसा वाक़या जिसको सुन के इंसान के रूंगटे तो खड़े हो जाए। तो आइए स्टोरी का स्टार्ट लेते हैं। ठंडी सड़क ये वाक़या पूरी तरह हकीकी वाक़यात में से एक है। हमारी ज़िंदगियों में ऐसे बहुत से वाक़यात होते रहते हैं, लेकिन वहाँ पर ऐसे बहुत से लोग भी हैं जो ये कहते हैं कि ये सब सच नहीं है और ये वाक़यात सब मनगढ़ंत वाक़यात हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। और मैं भी इन्हीं लोगों में से था कि मुझे इन चीज़ों का कभी यकीन ना आया। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये कुछ जो होता है जिससे बहुत से लोग घबरा जाते हैं। जदीद साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है, फिर भी बहुत से लोग भी कहीं ना कहीं किसी डरावने वाक़ये से खौफज़दा नज़र आते हैं। इसकी वजह ये भी है कि जैसे हम लोग इस दुनिया में मौजूद हैं, इसी तरह और भी बहुत सी ऐसी मखलूक़ात इस दुनिया में हमारे इर्द गिर्द मौजूद हैं। इनमें से कुछ तो वो मखलूक़ात हैं जिनको हम देख सकते हैं, जैसा कि जानवर, चरिंद परिंद, कीड़े मकोड़े, समंदरी मखलूक़ात। और कुछ जगहें ऐसी होती हैं जहाँ पर सूरज की रोशनी नहीं जाती, जहाँ लाइट नहीं पहुँचती, जहाँ वीराना होता है, अंधेरा होता है, वहाँ पर ये चीज़ें बसेरा कर लेती हैं। क्योंकि इन चीज़ों को वीरानी और अंधेरा बहुत ज़्यादा पसंद होता है, ताकि इनका किसी भी इंसान से सामना ना हो। और जब हमारा इनसे सामना होता है तो उनको भी इतना ही बुरा लगता है जितना कि कोई अगर हमारी जगह पर कब्ज़ा करे तो हमें बुरा लगता है। इस वजह से ये हमें वहाँ से डरा कर भगाने की कोशिश करती हैं, ताकि हम इस जगह को छोड़ दें और वो अपना बसेरा कायम रखें। दोस्तों, इनमें से बहुत सी इकसाम होती हैं, जिनमें से कुछ तो इंसान को सिर्फ डराती हैं और कुछ ऐसी भी हैं जो इंसान को नुकसान भी पहुंचा देती हैं। और ऐसी चीज़ें अक्सर हमें अकेले में ही डराती हैं। जैसे कि हम जब अकेले किसी सुनसान जगह से गुज़र रही हों तो वो वहाँ पर हमें डराने की कोशिश करते हैं। ऐसी आवाज़ें आने लग जाएंगी कि हमारे रूंगटे खड़े हो जाएं। इसका मतलब ये होता है कि जैसे कि वो चीज़ें हमें अपने हदूद से गुज़रते हुए आगाह कर रही होती हैं। और ये ज़रूरी नहीं है कि वो जगह सिर्फ घर से बाहर ही हो, बल्कि ये जगह कोई भी हो सकती है। जैसा कि आपका घर, हम कम जाते हैं स्टोर रूम, बेसमेंट, छत वगैरह, तो कभी कभी हम उनको देख नहीं पाते, लेकिन उनको महसूस ज़रूर कर लेते हैं। और कभी जब उनमें से एक भी चीज़ हमें सामने रोनमा हो जाए तो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाते हैं, इसलिए कि इन चीज़ों से कभी हमारा वास्ता नहीं पड़ा होता। तो दोस्तों, मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही वाक़या हुआ। मैं भी दूसरे लोगों की तरह चीज़ों पर यकीन नहीं रखता था, जबकि इन चीज़ों ने हमारी एक पुरानी बेसमेंट में कब्ज़ा किया हुआ था और मुझे तब अच्छी खासी होश थी। मेरे बाबा के एक दोस्त आलिम साहब ने इन चीज़ों का ख़ात्मा किया था। इस बेसमेंट के बाद भी बहुत से वाक़यात मेरी आंखों के सामने हो चुके थे, लेकिन मैं वो सब भूल कर फिर से इस बात पर कायम हो गया था। समझता था ये अब कुछ भी नहीं है, और मैं इन वाक़यात से उभर आया था। वो मेरे बचपन के वाक़यात थे जिनको मैं ये समझता था कि पता नहीं कितना सच और कितना झूठ है इसमें, लेकिन और मैं अपने आप को बहुत बहादुर भी समझता था। और यही चीज़ें मैं अपने दोस्तों को भी समझाता रहता था कि ये सब आँखों का धोखा भी हो सकता है, तो डरना नहीं चाहिए। जब मुझे मेरे दोस्त इन चीज़ों के बारे में बताते तो मैं इनका मजाक उड़ाता था, और अक्सर मैं कहता कि तुम तो बहुत ही बड़े डरपोक हो, ऐसा वैसा कुछ नहीं होता। फिर एक बार मैं दोस्तों के साथ सिनेमा गया। 12 बजे का शो था और सब दोस्त सिनेमा से बाहर निकल आए। तभी मेरे दोस्त ने कहा कि यार देखो, धुंध इतनी नीचे तक आ गई है कि कुछ नज़र ही नहीं आ रहा। क्योंकि दिसंबर का महीना था और सर्दी बहुत ज़्यादा थी। ये सिनेमा से निकलते ही मेरे तो दांत आपस में बजने लगे थे। धुंध इतनी शदीद थी कि हद निगाह सिर्फ 10 कदम ही रह गई थी। मैंने कहा यार अब तो बाइक भी हमें
कछुए की रफ्तार से चलानी पड़ेगी। देखो तो वाकई में कुछ दिखाई नहीं दे रहा। ऐसे में टाइम पर घर कैसे पहुंचेंगे? दोस्तों ने कहा यार कोई बात नहीं, अब घर तो जाना ही है। इससे भी हम यहाँ रुक कर धुंध ख़त्म होने का इंतज़ार थोड़ी ना करेंगे। चलो निकलते हैं। इसके बाद हम सब ने अपनी अपनी बाइक स्टार्ट की और वहाँ से एक साथ घर की तरफ। अभी कुछ ही दूर गए थे कि एक दोस्त बोला यार सड़क बिल्कुल खाली है, कोई ट्रैफिक नहीं, कोई रोकने वाला, तो क्यों ना रेस हो जाए, देखते हैं कि मोहल्ले में सबसे पहले कौन पहुंचता है। ये सुनकर बाकी दोस्तों ने कहा हाँ तो फिर आज देख लेते हैं किसमें कितना दम है। मैंने कहा अरे क्यों मरने वाले काम कर रहे हो, 10 कदम से आगे तो कुछ नज़र नहीं आ रहा और ऊपर से तुम लोग रेस की बात कर रहे हो। इतने में आमिर ने कहा कि तुम्हें डर लग रहा है, सच क्यों नहीं बोलते, क्योंकि तुम इस वक्त हमसे जीत नहीं सकते। मैंने कहा यार ऐसी कोई बात नहीं, तुम्हें नहीं लगता कि हमें इस वक्त बहुत एहतियात से जाना चाहिए? तभी मेरे दूसरे दोस्त ने कहा अरे हम सब लोग लगाते हैं रेस, इसको आराम आराम से आने दो। वैसे भी जब हम इसके सामने बिजली की रफ्तार से जाएंगे तो मुझे यकीन है कि इसकी सारी एहतियाती नसीहतें खुद ही भूलकर बाइक को हवा की तरह उड़ाने लगेगा। इसको छेड़ने का भी यही तरीका है, जब भी कोई इससे आगे जाता है तो ये रेस लगाना शुरू कर देता है और आगे निकल जाता है। भला सब लोग जानते नहीं हैं इसे, ये सिर्फ ड्रामेबाजी कर रहा है। दोस्तों ने उसका मजाक उड़ाया। इतने में दूसरे दोस्त ने कहा तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं, 1 2 3। सब ने अपनी अपनी बाइक की स्पीड तेज़ कर ली और देखते ही देखते धुंध में गायब हो गए। मैंने आम सी जैकेट पहन रखी थी और मैंने हाथों में दस्ताने भी नहीं पहने हुए थे, जिसकी वजह से मुझे ठंड महसूस हो रही थी। इस वजह से मैंने अपनी बाइक की स्पीड आहिस्ता कर रखी, क्योंकि मैं सर्दी से काँप रहा था और मैं बहुत ज़्यादा स्लो हो गया था। अब पूरी सड़क वीरान थी और मैं अकेला ही सड़क पर पागलों की तरह जा रहा था। मैं बहुत परेशान था, सड़क में बहुत ज़्यादा सन्नाटा महसूस हो रहा था। बहुत ही देर बाद कोई एक आध गाड़ी या बाइक पास से गुजर जाती, इसके बाद फिर सड़क वीरान हो जाती। मैं बस चुपचाप चलता जा रहा था। खुशी ऐसी थी कि मुझे सवाए अपनी बाइक की आवाज़ के और किसी की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। मैं चलते चलते एक मोड़ पर जाकर रुक गया। ये एक शॉर्टकट रास्ता था। इस शॉर्टकट रास्ते का नाम ठंडी सड़क था और ये इस सड़क का नया नाम था, जबकि ये सड़क इस वक्त 500 वाली सड़क के नाम से मशहूर थी, क्योंकि इस सड़क के दोनों अतराफ में 500 के दरख्त थे और सड़क के दोनों अतराफ दरख्त ऐसे झुके हुए थे कि जैसे सड़क पर किसी ने 500 की छत डाल रखी हो और सूरज की रोशनी बहुत कम ही इस सड़क पर पड़ती थी। बस यूँ समझ लो ये सड़क एक बहुत बड़ी सुरंग थी जो दरख्तों से पूरी तरह ढकी हुई थी। मैंने सोचा अगर मैं 500 वाली सड़क से जाऊं तो जल्दी ही अपने दोस्तों तक पहुंच जाऊंगा। वैसे तो ये सड़क बहुत बदनाम थी। बहुत से लोगों से मैंने इस सड़क के बारे में सुना था कि इस रास्ते पर बहुत सी हवाई चीज़ों का बसेरा है। लोगों का कहना था कि जो भी रात 7 बजे के बाद इस सड़क से गुजरता है उसके साथ ज़रूर कुछ अनहोनी हो जाती है। लोग तो इस सड़क से दिन के वक्त भी नहीं गुजरते थे, क्योंकि वो इस सड़क को लेकर बहुत डरते थे, क्योंकि इस सड़क के दोनों अतराफ में कोई आबादी नहीं थी, बस कुछ जंगलनुमा झाड़ियाँ और बांस के दरख्त थे। बस कुछ दूर जाकर एक पुराना कॉलेज था, वो भी उसकी बैक इस सड़क की तरफ लगती थी, वरना उसका रास्ता नहर की तरफ था। मैंने अल्लाह का नाम लेके अपनी बाइक इस बांसरी वाली सड़क पर डाल दी। अभी थोड़ी दूर ही गया था और बिल्कुल सुनसान वीरान रास्ता, हवा ठंडी। मैं अल्लाह का नाम लेके चल पड़ा कि इतने में मुझे मेरी बाइक की लाइट इसके सफ़ेद कपड़ों में पड़ी। जैसे ही मैं थोड़ा करीब गया तो मैं क्या देखता हूँ कि एक बहुत ही खूबसूरत लड़की सफ़ेद लिबास में खड़ी थी। इसके काले घुंघराले बाल खुले हुए थे, बाल बहुत लंबे थे जो इसने खोल रखे थे। चेहरा बहुत पुरकशिश था और बहुत सारी ज्वेलरी पहन रखी थी।
ایسا لگتا تھا کہ وہ ایک اچھے کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں۔ پھر میں نے سوچا کہ قریب 12:30 کے وقت یہ سڑک پہ کھڑی کیا کر رہی ہے۔ مجھے لوگوں کی باتیں یاد آنے لگی۔ پھر میں نے سوچا کہ نہیں، مجھے اپنا دل مضبوط کرنا چاہیے۔ ضروری نہیں، لوگ تو ایسی ہی کہانیاں گڑھ لیتے ہیں اور سنی سنائی باتوں پر یہ لوگ یقین کر لیتے ہیں، جبکہ میرے نزدیک یہ صرف افواہیں ہیں۔ یہ سوچ کر میں اس سڑک پر چل پڑا۔ جیسے جیسے بائک اس عورت کے قریب جا رہی تھی، ایک دم مجھے خیال آیا۔ میں نے سوچا کہ کہیں یہ ڈاکو کے گروہ سے تعلق نہ رکھتی ہو اور اس کے بندے درختوں کے پیچھے چھپے ہوئے نہ ہوں۔ جیسے ہی میری بائک اس کے قریب ہوئی، میں نے اپنی بائک کو دائیں طرف کر لیا اور وہاں تھوڑا سلو کر رک گیا اور اس سے دور سے ہی بولا کہ تم کون ہو اور یہاں کھڑی اس ٹائم کیا کر رہی ہو؟ بائک میں نے اسٹارٹ ہی رکھی، لیکن اس نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے سوچا کہ شاید اسے میری آواز سنائی نہیں دی۔ میں نے 4 قدم بائک اور آگے کر لی اور پھر اونچی آواز میں کہا، کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہی ہو؟ لیکن اس نے پھر سے کوئی جواب نہ دیا۔ میں تھوڑا گھبرا گیا کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ یہ جو مجھے جواب نہیں دے رہی، اس کا مطلب ہے ضرور کوئی نہ کوئی گڑبڑ ہے، اور ساتھ ہی ادھر ادھر بھی دیکھ رہا تھا کہ کہیں اس کے ساتھی تو نہیں آ رہے۔ میں نے آخری بار اونچی آواز میں کہا، دیکھو اگر تم نے ابھی کوئی جواب نہ دیا تو میں جانے لگا ہوں۔ تو اس نے اچانک رونا شروع کر دیا اور روتے روتے ہوئے بولی کہ میں بہت مشکل میں ہوں۔ میں اپنے شوہر کے ساتھ اپنے رشتہ داروں کی شادی کی تقریب سے واپس آ رہی تھی کہ اچانک سے ہماری بائک پنچر ہو گئی اور ہم پیدل ہی چل رہے تھے۔ میں تھک گئی اور میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ مجھ سے اور نہیں چلا جا رہا، میں یہیں رکوں گی۔ میرے شوہر نے مجھے کہا کہ تم یہیں رکو، میں پنچر لگوا کر لاتا ہوں۔ میں تب سے یہاں کھڑی ہوں، پر میرا شوہر ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا اور مجھے یہاں اس سنسان جگہ پر بہت ڈر لگ رہا ہے، کہیں کوئی چور ڈاکو مجھے کوئی نقصان نہ پہنچا دے، اور اس وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ وہ رونے لگی۔ اس کی باتیں سن کر میرے دل میں رحم آ گیا۔ میں بائک سے اتر کر اس کی طرف بڑھا اور میں نے اس سے بولا، آپ روئے مت، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا شوہر کس طرف گیا ہے؟ تو اس عورت نے دھرم پورہ کی طرف اشارہ کیا اور بولا، اس طرف گئے ہیں۔ میں نے اس عورت سے کہا کہ اگر آپ کو برا نہ لگے تو آپ میرے ساتھ بیٹھ جائیں، میں آپ کو دھرم پورہ اتار دوں گا، پھر آپ ادھر سے رکشا کروا کر گھر چلی جانا۔ میں دھرم پورہ ہی جا رہا ہوں، تو اگر جانا ہے تو بتائیں۔ اس عورت نے اپنی آنکھوں سے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا کہ آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ مجھے بس رکشے تک لے جائیں، میں چلی جاؤں گی۔ میں واپس بائک کی طرف گیا اور بائک اسٹارٹ کر کے اس کے پاس لے گیا۔ وہ بائک پر بیٹھ گئے، پھر ہم وہاں سے چل پڑے۔ اچانک مجھے بہت زیادہ ٹھنڈ لگنے لگی۔ میں کانپتے ہوئے بائک چلا رہا تھا۔ ہم دونوں بالکل خاموش تھے، لیکن میں بہت خوش تھا کہ میرے ساتھ ایک خوبصورت عورت بیٹھی ہوئی ہے۔ میں نے کہا، کیوں نہ اس سے تھوڑی دوستی کر لی جائے، سفر اچھا گزر جائے گا اور بات چیت کرتے ہوئے سفر نکل جائے گا۔ میں نے اسے اپنا نام بتایا اور اس سے بات چیت اسٹارٹ کی اور اپنے بارے میں سارا بتایا کہ میں فلاں جگہ پہ رہتا ہوں، فلاں کام کرتا ہوں اور ہم فلم دیکھ کے آ رہے تھے۔ دوست دوسرے راستے پہ نکل گئے اور میں نے یہ شارٹ کٹ لیا۔ میں اس سے باتیں کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ خاموش بیٹھی تھی۔ میری باتیں سنتی رہی، پر اس نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا، مجھ سے کوئی بات نہیں کی۔ شاید وہ مجھے گھاس نہیں ڈال رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ مجھے اگنور کر رہی ہے۔ دیکھو، میں جانتا ہوں کہ تم میری بات کا جواب کیوں نہیں دے رہی ہو، لیکن میں خود سے باتیں کرتا جا رہا ہوں، کچھ تو بولو۔ تبھی اس نے مجھے خوفناک آواز میں غصے سے کہا، چپ چاپ آگے دیکھ کر چلو ورنہ پچھتاؤ گے۔ میں چونک گیا اور اب میں تھوڑا سا ڈرنے لگا، کیونکہ میں سوچ رہا تھا کہ کہیں یہ غصے میں آ کے میرے اوپر کسی قسم کا الزام نہ لگا دے۔ لیکن میں نے پیچھے نہیں دیکھا۔ میں نے بائک تیز کر لی، پر وہ سڑک ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، اور جب میں نے
جب میں نے غور کیا تو بائک بالکل سلو تھی، جبکہ میں اس کو چوتھے گیئر میں ڈال کر تیز چلا رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے بائک پر کسی نے بہت زیادہ وزن رکھ دیا ہو۔ یہ سب دیکھ کر میں بری طرح گھبرانے لگا، کیونکہ میں ابھی آدھی سڑک پر بھی نہیں جا پایا تھا، جبکہ پوری سڑک صرف 2 کلومیٹر کی تھی۔ میں پوری طرح سے خوفزدہ ہو چکا تھا اور اپنی طرف سے بائک کو تیز بھگانے کی کوشش کر رہا تھا کہ ایک دم میرے پیچھے سے زور زور سے سانس لینے کی آواز سنائی دینے لگی، جیسے کوئی میرے کان کے پاس کوئی تیزی سے سانس لے رہا ہو۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور اب مجھے کچھ سمجھ آ گئی تھی کہ میرے ساتھ بیٹھی کوئی عورت نہیں، کوئی اور مخلوق ہے۔ کہ اچانک مجھے خوفناک ہنسی کی آواز آنے لگی۔ وہ ہنسی ایسی تھی کہ اس کے آگے میری بائک کی آواز دب گئی اور بائک جیسے کسی جگہ میں پھنسی پڑی ہو، اور میں آگے جانے کی کوشش کر رہا ہوں، لیکن بائک جو ہے وہ آگے جانے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ یکدم مجھے اپنے کندھے بھاری محسوس ہوئے۔ میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو کیا دیکھتا ہوں کہ اس عورت کے دانت باہر کو نکلے ہوئے تھے اور اس نے میرے کندھے کو مضبوطی سے پکڑ رکھا تھا، اور آہستہ آہستہ اس کے دانت میرے گردن کی طرف آ رہے تھے۔ خوف سے میری جان نکل گئی۔ اس سے پہلے کہ وہ مجھے دبوچتی، میں نے تیزی سے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا۔ ایسا کرتے ہی میرے پیچھے سے ایک خوفناک چیخ کی آواز آئی۔ میں نے کانپتی ہوئی گردن سے پیچھے دیکھا تو وہ خوفناک عورت بھیانک شکل اختیار کر چکی تھی۔ آنکھیں بڑی بڑی اور سفید تھیں اور روشنی کی طرح چمک رہی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ میری گردن پہ رکھا تھا اور دوسرا ہاتھ سے وہ ایک درخت کو پکڑا ہوا تھا جو کافی دور تھا۔ شاید اسی وجہ سے بائک میری آگے نہیں جا رہی تھی۔ یہ سب دیکھ کے میرا پورا وجود سن ہو چکا تھا، برف کی طرح ٹھنڈا ہو چکا تھا میرا پورا وجود۔ لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری اور میں کلمہ زور زور سے پڑھنے لگا۔ اس نے میری گردن کو یکدم چھوڑا اور میں نے جلدی سے کلمہ اور زور سے پڑھنا شروع کر دیا اور اپنی بائک کی رفتار تیز کر دی تو وہ عورت بائک سے نیچے گر گئی، اور مجھے ایسا لگا کہ جیسے میری بائک سے ٹنوں بوجھ اتر گیا ہوں۔ میں نے پیچھے مڑ کر اور 5-6 منٹ میں ہی دھرم پورہ کے چوک میں جا پہنچا اور بنا رکے گھر کی طرف چلا۔ وہ چیز کہاں تک میرے پیچھے بھاگی ہوگی مجھے کچھ پتہ نہیں، بس اتنا پتہ تھا کہ سے پہنچا مجھے کچھ یاد نہیں۔ بس یہ پتہ ہے کہ بہت تیز مجھے بخار ہو گیا تھا، اور اس دن کے بعد سے میں نے دوبارہ کسی کا بھی مذاق نہیں بنایا، کیونکہ میں جان گیا تھا کہ ہوائی چیزیں اس دور میں بھی ہوتی ہیں اور یہ سب ایک حقیقت ہے۔ ہمیں کسی کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے۔ جی تو ناظرین، یقیناً آپ کو اسٹوری اچھی لگی ہوگی۔ حقیقت تو آپ کو بیان کر ہی چکے ہیں۔ جن کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا وہ اس چیز پہ یقین نہیں رکھتے تھے، لیکن جب ہوا تو انہیں یقین کرنا پڑا۔ بس ہم اسی دعا کے ساتھ اسٹوری کا اینڈ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو برے وقت بری گھڑی سے محفوظ رکھے، آمین۔ اپنا اور اپنے بڑوں کا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ ایک اچھی اسٹوری کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔